चीफ इलेक्शन कमिश्नर का भी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का भी शुक्रिया अदा किया पूरी MQM पाकिस्तान की जानिब से कि हमारे एक बुनियादी मुतालबे को उन्होंने मानकर कागजात नामजदगी दाखिल कराने की तारीख में 2 दिनों का इजाफा किया, तोसी की। तो मैं एक बार फिर उनका शुक्रिया अदा करता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमीशन। यहाँ जिला गरबी में NA 244 से MQM पाकिस्तान की तरफ से मैंने भी कागजात नामजदगी दाखिल कराई और अब्दुल वसीम भाई ने भी कागजात नामजदगी दाखिल कराए हैं। इसके अलावा भी MQM के और कैंडिडेट्स हैं। मैं सबसे पहले तो अहलियान पाकिस्तान को और अहलियान सिंध और सिंध के शहरों में रहने वाले अवाम को इस बात की मुबारकबाद देता हूँ कि MQM पाकिस्तान की वो वाहिद जमात है जो कि मेरिट पर एक इंतखाबी एक अमल हमारे यहाँ चुनाव का हम पहले मुंतखब करते हैं पार्टी के अंदर उम्मीदवारों को, वहाँ राय जनी होती है हमारे टाउन से UC से हमारे कारकुनान जिम्मेदारों के लिए भी और जो हमारे हमदर्द और हामी हैं पढ़े लिखे काबिल लोगों को मौका दिया जाए, आगे लाया जाए। तो हज़ारों अफराद उस इंटरव्यू के अमल में बैठते कराते हैं, यानी कि स्कूल किसी और जमात में इस तरह नहीं है। बाकी जमातों के उम्मीदवार अपने अपने इलाकों हलकों बल्कि उसे राजवाड़े कहें, उसके वडेरे और जागीरदार हैं। अगर मिडिल क्लास नुमाइंदगी कहीं पर मुमकिन है और उसे मौका मिलता है, पढ़े लिखे लोगों को आगे आने सियासी जमहूरी अमल में हिस्सा लेने का मौका मिलता है, तो वो वाज़े रहे पूरे मुल्क में कहीं और ये अमल आपको नज़र नहीं आएगा। अगर ये अमल कहीं मिलेगा तो सिर्फ और सिर्फ MQM में मिलेगा। तो इस मरतबा भी हमने बड़ी छांट पटक की है और इंशाअल्लाह अवाम की वोटर्स की तवक्कुआत पर पूरा उतरने वाले उम्मीदवार इंशाअल्लाह उनके सामने मैदान अमल में आएंगे। अच्छा, दूसरी बात हमारा मंशूर भी तकरीबन तकमील के आखिरी मराहिल में है। ये जो कागजात नामजदगी के मुख्तलिफ मराहिल जैसे ही मुकम्मल होंगे, आगे बढ़ेंगे, हम अपने मंशूर का भी ऐलान करेंगे। हमारा नज़्मुल ऐन और हमारे मंशूर का जो बुनियादी नुक्ता है वो यही है कि इस मरतबा इंतखाबात से पहले मज़ाकरात होना चाहिए। इंतखाबात तो हों लेकिन मकालमा हो, मज़ाकरात हो और एक कौमी मफ़ाहमत और कौमी इत्तफ़ाक़ राय और उस पर ज़्यादा से ज़्यादा सियासी जमातों को एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक़ किया जाए, जमा किया जाए। और वो नुक्ता क्या है कि अब अगर पाकिस्तान के जुमला मसाइल, पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम के बुनियादी मसाइल को हल करना है या उन्हें हर तरह की गुलामी और मोहताजी से निजात दिलाना है, तो उसके लिए जो एक बुनियादी नुक्ता तय करना वो ये है कि अब मजबूत ज़िले, मजबूत मकामी हुकूमत और मुकम्मल मकामी खुदमुख्तारी ही मजबूत पाकिस्तान की ज़मानत है। पाकिस्तान को बचाना है, ज़िलों को बख्तियार करना है, पाकिस्तान को तामीर और तरक्की के रास्ते पर लगाना है, तो ज़िलों, मकामी हुकूमत, ज़िले हुकूमत और शहरों को तरक्की का इंजन बनाना है। और इसी से ये मकामी हुकूमत, मकामी खुदमुख्तारी ही पाकिस्तान को इंशाअल्लाह ताला 22वीं नहीं 23वीं सदी में ले जाएगी। ये हमारा अज़्म है और इसके लिए हम कौमी सतह पर एक इत्तफ़ाक़ राय कायम करें। फिर बुनियादी मसाइल महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत, उसका खात्मा करना है, नौजवानों को अपने पैरों पे खड़ा करना है
پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے. گیس، بجلی اور پانی کے مسائل کو حل کرنا ہے. یہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کرنا ہے. لوگوں کو غربت کی لکیر سے اوپر لانا ہے. اس کے لیے ہمارا منشور انشاءاللہ تعالی عوامی امنگوں کے مطابق ہوگا. اور یہ الیکشن انشاءاللہ تعالی ایک مرتبہ پھر ایم کیو پاکستان کی کامیابی کی صورت میں کراچی میں 22 میں سے 22، حیدرآباد میں 2 میں سے 2 قومی اسمبلی اور انشاءاللہ بیشتر صوبائی اسمبلیوں پر سکر، میرپور خاص اور نواب شاہ کو بھی واپس لیں گے انشاءاللہ تعالی. اور پورے پاکستان میں انتخابات لڑیں گے جہاں جہاں سے ممکن ہے. پنجاب میں، اندرون سندھ میں، بلوچستان میں، KPK میں، ہر جگہ سے الیکشن لڑیں گے. اور جہاں جہاں ممکن ہوگا وہاں الیکشن لڑیں گے. اور جب کراچی اور حیدرآباد، سکر، میرپور خاص اور نواب شاہ میں کامیابی کے جھنڈے گاڑیں گے تو پھر انشاءاللہ تعالی اگلے الیکشن میں ایم کیو پاکستان کا صرف منشور نظریہ، یہ قومی منشور اور نظریہ نہیں ہوگا، بلکہ ایم کیو ایم پورے ملک میں الیکشن میں حصہ لے کر کامیابی حاصل کر یہ بات ثابت کرے گی کہ اگر مڈل کلاس عام پاکستانی کی کوئی جماعت ہے تو وہ ایم کیو پاکستان ہے. اس الیکشن سے دوبارہ اس کا اجرا اور آغاز ہو رہا ہے اور اگلے انتخابات میں انشاءاللہ تعالی پورے ملک کی ایک بھرپور اور بڑی قومی جماعت بن کر سامنے آئیں گے انشاءاللہ. آپ نے ذکر کیا، پہلے بھی کہتے رہتے تھے کہ نوجوانوں کو موقع دینا چاہیے. 2018 کے انتخابات میں بھی آپ کا یہی مطالبہ تھا. اب وہ پھر آپ نوجوانوں کو موقع کیوں نہیں دے رہے؟ آپ دونوں ایک لحاظ سے بزرگ ہیں، کیوں نوجوانوں کو موقع نہیں دیا؟ آپ خود کیوں قافلہ جمع کرانے آئے؟ دیکھیں، آپ نوجوانوں کو موقع دیا جائے گا اور دیا جا رہا ہے. ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے انشاءاللہ. دوسری بات یہ کہ ان نوجوانوں کی پارلیمان میں تربیت، صوبائی اسمبلی میں انہیں جو پارلیمانی سیاست کے جو اتار چڑھاؤ ہیں، اس کی جو بنیادی ضروریات ہیں، وہاں قانون سازی سے لے کر جو پالیسی سازی، فیصلہ سازی، اس کا عمل ہے، اس کی ساری تربیت، آئین کو سمجھنا، قوانین کو سمجھنا، اور پھر ان قوانین کا نفاذ اور ملک کے جو انتظامی ادارے ان کے ساتھ مل کر کس طرح کام کرنا، ان کے ذریعے سے پالیسیوں پر کس طرح عمل درآمد کرانا. میرے خیال میں یہ ساری باتیں نوجوانوں کو نہیں سکھائیں گے. جو بڑی عمر کے نوجوان ہیں وہ نئے نوجوانوں کو سکھائیں گے. ٹکٹ امیدواران ہیں آپ کے، کیا اس میں آپ کے پارٹی سے ہٹ کے کوئی ایسے لوگ بھی ہیں جس میں شوبز کے لوگ دیکھیں نا، جنید بھائی ہیں، سرجانی ٹاؤن کے انچارج ہیں. کہاں سے پھر آپ یہ 116 117 بہت زیادہ نوجوان ہیں کیا ہوا بھائی آپ کی طرح. سوال یہ تھا کہ کیا ایسے لوگوں کو بھی آپ لوگ اپنا نمائندہ بنا رہے ہیں؟ واقف نام ہے واقف، جو اپنا نمائندہ بنا رہے ہیں کیونکہ آپ کی پارٹی سے براہ راست نہ ہو، شوبز کے ہوں، اسپورٹس کے ہوں، دیگر شعبہ جات سے ہوں، کیا ان کی بھی نمائندگی ہے؟ ہم نے لگن اور دھن کو دیکھا ہے. لگن سچی ہے اور دھن پکی ہے نا، عزم ہے. لوگ جذبات مجھے موقع تو مجھ سے موقع نہیں. مجھے تو بیگم سے بھی بات نہیں.